आपका पसंदीदा चैनल शब्बीर का पाकिस्तान लेके आया है आपके तरीन खुशखबरी ये है। दिस इज स्पोर्ट्समैन स्पिरिट। यही तो बात है कि हमारी जान हमारा माल इमरान खान पे कुर्बान। इमरान खान जैसा लीडर तो आपको बरसों भी नहीं मिलेगा। ये तो हमारी खुशकिस्मती है, ये तो हमारे लिए गुड लक है कि इमरान खान जैसा बंदा हमारा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। और इंशाल्लाह ये 2021 तो क्या 2028 2030 तक इमरान खान साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम जी। देखने सुनने वालों को शब्बीर का सलाम। और इस वक्त मैं डी चौक इस्लामाबाद में हूँ, जहाँ पे आज वज़ीर आज़म साहब एक दफ़ा फिर जो है वो कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेंगे। और वो वोट ले चुके भी हैं और वो कामयाब भी हो चुके हैं। तकरीबन 178 वोट जो हैं वो मतलब उन्होंने लिए हैं, कामयाब करार पाए हैं। लोगों की बड़ी तादाद यहाँ पे आई हुई है और मैंने सोचा कि आज मौका है तो आप लोगों को ज़रा मैं डी चौक की सैर करवा दूं और लोगों के ज़रा तासुरात भी ज़रा देख लें, सुन लें, लोगों की खुशी का इजहार देख लें। क्योंकि पहली दफ़ा इस मुल्क में ऐसा हुआ है कि वज़ीर आज़म ने अपने आप को ख़ुद पेश किया है कि हाँ कि अगर मुझ पर एतमाद है और असम्बली का मुझ पर एतमाद है, लोगों का तो है, ठीक है, महंगाई भी बढ़ी है, सब कुछ हुआ है, लेकिन इसके पीछे ज़ाहिर कुछ ना कुछ तो होगा। तो इंशाल्लाह ये अच्छा वक्त ज़रूर आएगा हम लोगों पे। और फर्स्ट टाइम एक तारीख़ रकम हुई है कि इमरान खान यानी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने अपने आप को एक असम्बली के एतमाद के लिए पेश किया। अगर असम्बली का एतमाद उन पे है तो वो वज़ीर आज़म रहेंगे और अगर नहीं है तो ज़ाहिर है फिर नहीं रहेंगे। तो असम्बली ने एतमाद किया, उनको वोट मिले, सारे के सारे वोट मिले और वो फिर जो है वो कामयाब करार पाए। और देखते हैं, मेरे साथ रहें, मैं ज़रा डी चौक की आपको सैर करवा दूँ, तो आप मेरे साथ रहें। मैं इस वक्त डी चौक में खड़ा हूँ और इमरान खान साहब एक मरतबा फिर एतमाद का वोट लेकर कामयाब हो गए। लोगों की खुशी भी आपने देखी और मज़ीद ही हम लोगों से बात करेंगे। मेरे साथ एक भाई यहाँ पे गाड़ी में बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम नसीर खान है, पीटीआई हल्का NA 52 राजा खुर्रम नवाज साहब के हल्के से हूँ। अच्छा। और आज इमरान खान साहब से इज़हार यकजहती के लिए बहुत बड़ा काफिला राजा खुर्रम नवाज साहब की क़यादत में यहाँ डी चौक पहुँचा है और हमें बहुत खुशी हुई जो कि इन चोरों को PDM को मात पड़ी। और इमरान खान हमेशा सच्चा और दिलेर लीडर है और इंशाल्लाह पाकिस्तान की आवाम उनके साथ खड़ी हुई है। और सिर्फ इमरान खान साहब ने कॉल की थी कि अगर मुझे एतमाद का वोट ना मिला तो मैं साइड पे होकर अपनी आवाम में जाऊंगा। सिर्फ ये लफ्ज़ उन्होंने कहने थे और आवाम का समंदर उमड़ आया इस्लामाबाद में। एक और बात जो नई एक तारीख रकम हुई है कि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि एक वज़ीर आज़म ने अपने आप को खुद पेश किया है, अगर मैं ठीक नहीं हूँ तो मुझे वोट ना दो। जनाब बिल्कुल इमरान खान इसलिए उन्होंने ये अल्फाज बोले कि वो एक सच्चे और मुहिब वतन पाकिस्तानी थे, इसलिए उन्होंने जितने भी चोर लुटेरे और डाकू बैठे हुए हैं आप आवाम के सामने है सारा कुछ। तो जीत इंशाल्लाह हमेशा सच की होगी, ईमान की होगी और आवाम की होगी। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया हमारे भाई की आपने बात सुनी। अभी और लोगों से भी मैं आपकी बात करवाऊँगा, तो मेरे साथ रहिएगा। जी हमारे साथ जी हम कुछ ख़वातीन हैं, हम इनसे बात करेंगे। शब्बीर के पाकिस्तान में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। इमरान साहब एक मतलब फिर उन्होंने अपने आप को पेश किया और ये बड़ी बात है कि पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ। क्या कहेंगी आप? मैं फाइज़ा शाही हूँ, मैं वुमेंस विंग चकलाला इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ। देखिए भाई, हक और सच की जीत के पीछे और हमें पता है कि हमारा अपना सब कुछ उसने दाव पे लगा दिया। किसके लिए? हमारे बच्चों के लिए, हमारे मुल्क के लिए। तो हक और सच जहाँ भी हमें बुलाएगा हम इसी तरह जाएंगे। थैंक यू जी, शुक्रिया। हमारे साथ और भी ख़वातीन हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। कैसा फील कर रही हैं आज एक बार फिर इमरान साहब ने अपने आप को खुद असम्बली में पेश किया कि भाई अगर मैं ठीक हूँ तो मुझे वोट दो, वरना मुझे वज़ीर आज़म, वरना
मुझे मैं बाहर बैठ जाऊंगा। दिस इज द लीडरशिप, दिस इज स्पोर्ट्समैन स्पिरिट। यही तो बात है कि हमारी जान हमारा माल इमरान खान पे कुर्बान। इमरान खान जैसा लीडर तो आपको बरसों भी नहीं मिलेगा। ये तो हमारी खुशकिस्मती है, ये तो हमारे लिए गुड लक है कि इमरान खान जैसा बंदा हमारा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। और इंशाल्लाह ये 2021 तो क्या 2028 2030 तक इमरान खान साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद। शबीर का पाकिस्तान, ये हमारे यूट्यूब चैनल है जी। मैं आप क्या कहेंगे लोगों को कि इस चैनल के बारे में, क्या इसको सब्सक्राइब करें कि लाइक करें, शेयर करें? मैं तो ये कहूँगी जी, शबीर साहब के चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इनको बहुत ढेर सारे लाइक्स दे दें, क्योंकि ये PTI के हैं और जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है हम उसके साथ हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू मैम, थैंक यू वेरी मच जी। खुश रहें। अस्सलाम वालेकुम। चाचा जी क्यों आए हो? आज जनाब आला अल्लाह ताला ने मेहरबानी की थी इमरान खान की फतह मिली। अच्छा। और इंशाअल्लाह ताला ये आइंदा भी 15 साल से सारा वज़ीर आज़म है, क्योंकि बड़ा ईमानदार, ज्ञानदार और पाकिस्तान से इंतहाई मुखलिस इंसान। एतमाद करते हो तो सारी दुनिया तक की है ना? फुल एतमाद करते हैं इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह ये आइंदा ज़िंदगी की कामयाब जी। ये आपने देखा लोगों का एतमाद, और ये कायम रहेगा इंशाअल्लाह। जी मेरे साथ कुछ और देखें जी, वर्कर खड़े हैं PTI के। अस्सलाम वालेकुम जी आप सबको। वालेकुम सलाम। बाबा जी आपने तो दुनिया देखी है, पाकिस्तान बनते हुए आपने देखा होगा, कैसा लीडर पाया आपने इमरान खान को? बहुत अच्छा लीडर है जी, साफ सुथरा लीडर है। इससे जो बेहतर कोई लीडर नहीं हो सकता है। आपने दुनिया देखी, आपने कितने वज़ीर आज़म देखे हैं? बहुत देखे फर्स्ट जी, टाइम याद भी नहीं है वज़ीर-ए-आज़म कितने- जिसने अपने आप को खुद एहतसाब के लिए पेश किया बिल्कुल ये। कि अगर मैं ठीक हूँ, ऐसा बात मतलब ऐसा तो कोई अपनी कुर्सी से जो वो तो कहता है मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। सारे भगोड़े बन गए हैं। इधर आ जाए जरा। तो आप मानती है ना कैसे वज़ीर आज़म को, जिससे हमें मतलब जिससे हमारा दिल एतमाद- सेटिस्फाई होता है हाँ। कि एटलीस्ट कम से कम सच्ची बात तो कह रही है ना, कम से कम हमें धोखे में तो नहीं रख रहे। उनके बच्चे पालने में थे तो वो करोड़पति बन गए, अरबोपति बन गए, और हमारे बच्चे यहाँ पे जो है वो इन गलियों में रुल रही हैं और उनके साथ इतना बुरा वो हो रहा है। और तो दूसरा हमें वो- इमरान खान पे मुकम्मल यकीन है। देखें जो महंगाई बढ़ी है इसके पीछे भी राज है, उसके लेकिन ये पीछे इमरान सब खान ने नहीं माफिया बढ़ाई, हैं। माफिया है। माफिया लोगों को हाँ आप क्या कहेंगी मैम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज जिस तरह कारकुन यहाँ पे आए हुए हैं और अपने जज्बात को खान साहब के साथ मुज़ाहिरा करने के लिए वो यहाँ आए थे, और आज का दिन हमारे लिए तारीख़ी दिन है। आज का दिन हमारे लिए तारीख़ी दिन है। जो आज हमारी जीत हुई है, ये PTM की खुशियों पे पानी फेर गई है। PTM जो समझता था कि वो खान साहब को ब्लैकमेल कर लेंगे, अदम-ओ-अतमाद की तलवार लटका के उनके सर पे। मुझे फ़ख्र है अपने प्राइम मिनिस्टर पर, आपके प्राइम मिनिस्टर पर। आज इस चीज़ का आवाम को यकीन हो गया है कि खान साहब को इक़्तिदार से प्यार नहीं, इस आवाम से प्यार है। और आज PTM की मिठाई जो वापस होगी वो तो आपको अंदाज़ा है। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह हम जीते हैं, ये PTM बंद दीवार के अंदर चली गई है। बहुत शुक्रिया। ठहरिएगा। इमरान खान जिंदाबाद। चोरों से हमें निजात दिलाने वाला इमरान खान। मीडिया वालों से ये गुजारिश है कि खुदा का खौफ करें। आप लोगों ने जान देनी है अल्लाह की आगे, तो हमेशा सच बताया करें। जब टमाटर थे नवाज शरीफ के दौर में, महंगाई तो हर दौर में हर हुई है, जगह पे वो बात लेकिन उनको कोई याद नहीं करता। लेकिन इमरान खान ने नहीं की, लेकिन याद कर आप रहे हैं। खुदा का वास्ता है, इंडिया की तरह आप वो जहरीले सांप न बने। आप जो वो मीडिया वाले अच्छा इंडिया से शायद ना याद उगले। है जी, इंडिया में बड़ी सेलिब्रेशन कल हो रही थी कि जी इमरान खान जा रहे हैं, उनको तो भी बड़ी मीडिया तकलीफ बाज है। आ जाए इंडिया तो को ये भी बड़ी बेहतर है। तकलीफ है पाकिस्तान इमरान खान से। लेकिन इंशाल्लाह ताला हाँ। मैं समझती हूँ कि हिंदुस्तान हमेशा पाकिस्तान का दुश्मन रहा है, और आपको पता है कि वो कभी भी पाकिस्तान का वेल विशर नहीं हो सकता। और वो आप यहाँ से देख लीजिए कि अगर वो इमरान खान का दुश्मन है तो इसका मतलब है वो पाकिस्तान का दुश्मन है। जी, और जब बिल्कुल। पाकिस्तान का दुश्मन होता है वो मैं समझती हूँ कि उसको हमने नेस्त नाबूद करना है, और इसकी वजह जो है इमरान खान होंगे और इंशाल्लाह। हमारी आवाम को ये बात समझना चाहिए कि ये इनके पीछे, चोरों के पीछे कौन है, इनकी कौन सपोर्ट कर रहा है? क्या रा कर रहा है, NDS कर रहा है, इसराइल कर रहा है? खुदा का वास्ता है, पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं है तो हम नहीं हैं। इस वजह से खुदा का नाम लें और इस पाकिस्तान आर्मी की कदर करें और इमरान खान का साथ दें। पाकिस्तान
अच्छा, ये मेरा यूट्यूब चैनल है शबीर का पाकिस्तान, क्या कहेंगे आप इसको? जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह पाक आपको कामयाब करे। और बाकी बहुत से चैनल हम देखते हैं यूट्यूब पे, और आप हमेशा मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप पाकिस्तान की बेहतरी के लिए आप काम करें, और कोई भी ऐसा प्रोग्राम ना करें जो पाकिस्तान की मनफी हो। देखे ना देखे, शबीर तो देखता है। और इसमें मैंने हमेशा हक और सच की बात की है और हमेशा करता रहूँगा। अल्लाह पाक आपको आमीन आमीन। जीते रहे, सलामत रहे। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद। आरोरा द कम देने लागले मंगडालू टेक्सलाना टेक्सलाना द कम दे बाजवडी जलसे څنګه نن خو بیا خوشاله کړي بیر نن به مختر دی منګه هټ اختر دی را باندې نن تاریخي ورځ ده تاریخی ورځ ده تو وزیر اعظم ایک واری پھر خان آیا خان آیا جیوے خان نوا پاکستان من ډیر خوشاله والله پاک دې کامیاب کړي او ان شاء الله راتلونکي حکومتونه هم دې او ان شاء الله راتلونکي هم چې کومې دا بغل په خورا کې راټول بس چې څنګه عمران خان وی چې خپل ملک صفا ساتي د سره غداری مکوي دا موږ له پکار د خلکو له بالکل هم خلکو لم پکار دا غرور پس مزه ایماندارو خلکو ډیر مننه ډیر مننه جی یا منٹ یار ایک منٹ یار السلام علیکم لڑ گیا عمران خان وګټل چلو بھائی چکم والا چکم پہ خم مضبوط والا اور شاٹم پہ والو اور عمران خان کا خیر ادا بہت بڑا ګرځي ان شاء الله موږ ټول له پکار ده چې څنګه عمران خان وایي چې موږ خپل ملک سره وفاداری وکړو دا موږ له پکار ده اس وقت شبیر کے پاکستان میں آپ کے ساتھ ہمارے بہت ہی پی ٹی آئی کے زبردست کارکن ہیں جی لالا کین آئے تو راجہ صابر حسین بٹی راجہ راول نیلال اچھا جی راجہ صاحب جی سر آج عمران خان صاحب پھر جتے کیا آپ جی سر عمران خان صاحب دیسی اسلحہ پوری جناب انہیں کی اسمبلی اپنے ووٹ دیتے اگے جی 2 نمبری نے کی سی مولانا فضل رحمان نواز شریف گنجی کی بیٹی تے جو زرداری ہے انہیں پیسہ چلا کے سرکار خان صاحب نے ٹارچر کیا تو اسی ان شاء اللہ اج کلیئر ہوئے تو باقی یہ کرپٹ لوگ ہوں جناب یہ 10 سال قید کٹی ہے گلانی ایک لیٹر آیا کہ یہ سائن کر کے وزیر اعظم لیٹر بھیج دے اسی جناب پیسے تھوڑے واپس کر دینے ہیں اس سائن نہیں کیتے وزیر اعظم نے سیٹ سے چلے گئے زرداری نے کرپٹ ہوں پیو اس کا کہنا مجھے کیوں نکالا ہو جناب گنجا صاحب نواز شریف صاحب وہ آپ چھپ کے اتنے جا کے بہ گئے اچھا جی کتنے تساں وزیر اعظم تک سر اساں بڑے وزیر اعظم تک ایوب خان تو بعد بھٹو صاحب بے نظیر 50-50 تے اے بندہ بالکل کھرا 100%. اچھا اے لوگ آتے ہیں عمران خان مہنگائی کی نہیں ملا سر فیکٹریاں انہاں اپنی نون لیکا لیاں پیپل پارٹی والے فیکٹریاں اپنی آٹا وہ بلاک کر دیں چینی وہ بلاک کر دیں اسی جڑے شعور رکھنے والے ساڈے کول پوچھو تسی یہ سارا بلاکنگ آٹے دی کر دیں نون لیگ والے پیپل پارٹی والے آٹا چینی تاں مہنگی ہونی ہے اس بندے کول پوچھو جس پتہ ہوئے 2-3 بندے عمران خان دی اسمبلی بھی آئے نے ملا لے اے اگلی باری ہے جتنے چور ہیں نا انشاءاللہ عمران خان صاحب نے کی نہیں آن دیں لگے انشاءاللہ نہ یہ ہون لگے نے جتنے چور ہیں یہ جنہاں اتنے بھی دھوکھا دیتا ہے عمران خان صاحب یہ اگلی باری نہیں ہون لگے اگلا بھی 5 سالہ انشاءاللہ جیسا بندہ اسی چاہنے سے اللہ پاک اساں کی دے دیتا عمران خان صاحب نے شکل ہے انشاءاللہ یہی رہسی. اچھا میرا ایک یوٹیوب دا چینل ہے اس چینل دا نام ہے شبیر کا پاکستان. اچھا ماشاءاللہ تے لوگاں کیا سو اس چینل دے بارے میں یہ چینل جناب ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے جی شبیر کا پاکستان اللہ پاک تو ترقی دے اسی طرح محنت کرتے رہو انشاءاللہ تو ترقی مل سی گل تے محنت دی ہے ادھر سر جڑے ماندار ہیں وہی آسن جی سر. یہ ہمارے ساتھ دوسرے بھائی بھی کھڑے ہیں جی آپ کہاں سے آئے ہیں؟ جی میں پشاور سے. پشاور سے کیا نام ہے آپ کا؟ ضیاء الرحمان. ضیاء صاحب بھائی یہ آج آپ کیوں آئے ہیں؟ جی بس عمران خان کی جو ووٹ آف کانفیڈنس کا جو فیصلہ کیا تھا اس نے اچھا اس کی سیلیبریشن خوش ہیں آپ؟ بہت خوش ہے جیسے 2018 میں خوش تھے اس سے بھی زیادہ انشاءاللہ 2023 میں بھی اس کو سلیکٹ کریں گے جی لوگ خوش نے اور اگر لوگ خوش نے
اور لوگ عمران خان نال نے تے پھر اس تک کوئی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا کیونکہ وہ ہمیشہ حق سچ کی گل کرتا ہے اور اللہ اور رسول کی گل کرتا ہے مدینہ دا نام مطلب اور انشاءاللہ بن کے رہے لیکن اس واسطے شرط ہے کہ اصل جڑی عوام ہے یہ بھی ایماندار ہوئے جڑا عمران خان دا عمران خان نہیں اسی اجے اساں بھی بڑے فالٹ نے عمران خان جس طرح آختا ہے اس طرح اسی بھی بن جلا کیونکہ لیڈر اگر آختا ہے تو لیڈر دے آخنے تے بھی جلنا چاہیے یہ نہیں کہ لیڈر آخے ایک تے تسی کرو دوئے اج اسی ایک ہی نال تے کل دوئے نال رہو ایک نال رہو ایک بوٹے تلے رہو تے کامیاب اور کامیاب رہ سو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی لالا کیا حال ہے جناب جی ٹھیک ٹھاک دیکھیں جب مدینہ کی ریاست بن رہی تھی تو 13 سال جدوجہد اس میں ہوئی تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ اور مدینہ کی ریاست میں جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان غنی ابو بکر صدیق یہ سارے اور ہمارے عوام کو یہ سارے 1400 سال پہلے میسج پڑے ہوئے ہیں ان پہ ہمیں ذرا فوکس رکھنا چاہیے تاکہ اسلام فوبیا کو ہمارے کئی ملکوں سے اس ٹائم واسطہ پڑا ہوا ہے اور انشاءاللہ ہم سرخرو ہوں گے پاکستان کا نام سرخرو ہوگا جو ہمیں گندا سمجھ رہے تھے آج وہ پاکستان کی طرف سب ملکوں کی آنکھیں ہماری طرف ہیں پر ہمیں سمجھنا رہے آپ کہاں کے ہم سر کے پی کے سے اور میں آئی کے ٹائم کے جنرل سیکرٹری بطور جنرل سیکرٹری کے پی کے سے میں تعلق رکھتا ہوں پشاور سے بڑی مہربانی اور جناب آپ لوگوں کا شکریہ ایسے ہی جدوجہد رکھو انشاءاللہ کامیاب ہو شبیر کا پاکستان یوٹیوب چینل ہے اس کو آپ پھر اس پہ دیکھیے گا ٹھیک ہے شبیر کا پاکستان بڑی مہربانی تھینک یو انشاءاللہ تھینک یو نزاکت صاحب تھینک یو آج جی چوک میں پھر ایک میلہ لگا اور یہ پہلا وزیر اعظم ہے جس نے اپنے آپ کو اسمبلی کے سامنے پیش کیا کہ اگر میں ٹھیک ہوں تو رہوں گا نہیں ہوں تو میں اپوزیشن میں بیٹھ جاؤں گا کیا کہیں گی آپ میں اس پہ ان جو کیا بالکل ٹھیک کیا سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا انہوں نے اور وہ جیت بھی گئے ہیں کیونکہ وہ ٹھیک تھی تو جیتے ہیں لیکن یہ کہ یہ بہت اچھا ہوا جو انہوں نے ابھی فیصلہ لیا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو اس ملک کے لیے ہونا چاہیے ان کو اس ملک کے لیے ہمیں اپنے ملک کی بہتری دیکھنی ہے ٹھیک ہے اور وہ میرے خیال میں اس ملک کے لیے ٹھیک ہے وہ آنیسٹ ہو کے کام کرتے ہیں اپنا نہیں سوچتے اپنے ملک کا دیکھتے ہیں ہاں کچھ لوگ ہیں ایک بندہ ایماندار ہو تو باقی لوگ اگر خراب ہو تو ایک بندہ اکیلا جو ہے وہ کیسے ہینڈل کر سکتا ہے لیکن یہ بھی ان کی بہادری ہے ہمت ہے کہ وہ اتنی اکیلے ہو کہ اتنی پارٹیز کا مقابلہ بھی کر رہے ہیں ساتھ میں اور باقی اپنی جو لوگ ہیں جو اندر سے ان کو خراب کر رہے ہیں وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ سارے ختم ہو جائیں گے وہ ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ بہت شکریہ آپ نے بڑی اچھی باتیں کی مجھے لگتا ہے سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس ملک کے لیے اگر یہاں پہ جہاں تک لے کے اس مقام تک لے کے آئے ہیں تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی کوئی بہتری ہے اور وہ آگے بھی رہیں گے اور جتنے مرضی لوگ نکالنے کی کوشش کر لیں پی ٹی ایمس یہ بے شک آپ پورے چینلز پہ چلائیں پی ٹی ایمس اور باقی جتنی بھی بنی ہوئی ساری جماعتیں جتنی مرضی کوشش کر لیں وہ اپنے ہلاتی رہیں جو انہوں نے کرنا ہے لیکن یہ ہے کہ وہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے عمران خان نے رہنا ہے چاہے سمجھیں ٹوٹے وہ بعد میں بھی رہیں گے اور اس جو ہے اس ملک کے لیے کام کریں شبیر کا پاکستان یہ ہمارے یوٹیوب چینل ہے جی میں آپ کیا کہیں گے لوگوں کو کہ اس چینل کے بارے میں کیا اس کو سبسکرائب کریں کہ لائک کریں شیئر کریں میں تو یہ کہوں گی جی شبیر صاحب کے چینل کو آپ لائک کریں سبسکرائب کریں اور ان کو بہت ڈھیر سارے لائکس دے دیں کیونکہ یہ پی ٹی آئی کی ہے اور جو بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے ہم اس کے ساتھ ہیں تھینک یو سو مچ